पाकिस्तान ने मगरबी सरहद पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। अफगान तालिबान के तर्जमान का ऑपरेशन गजब हक की आर्जी मुअत्तली की खिलाफ वर्जी का दावा मज़ाहिका खेज करार। वज़ारत इत्तलात का कहना है कि वादे कर चुके हैं कार्रवाई पर आर्जी वक्फा खत्म हो जाएगा। पाकिस्तान ने जंग बंदी की खिलाफ वर्जी नहीं की। अफगान रजीम के दावे बेबुनियाद और झूठ पर मबनी है। प्रोपेगेंडे का मकसद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का जवाब पैदा करना है। पाकिस्तान में शवाल का चांद नजर नहीं आया। ईद उल फित्र कल होगी। सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में ईद उल फित्र आज होगी। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, कुवैत, बहरीन में भी ईद आज मनाई जाएगी। फलस्तीन, इराक, यमन, लेबनान, बरतानिया, तुर्की में भी ईद आज होगी। बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका, इंडोनेशिया, मलेशिया में शवाल का चांद नजर नहीं आया। ईद हफ्ते को होगी। मुल्क भर में ईद की खरीदारी जोर पकड़ गई। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा, इस्लामाबाद के बाजारों में रश। मर्द व खवातीन मनपसंद अशिया खरीदने में मसरूफ। बच्चा पार्टी मनचाही शॉपिंग करने में मगन। खवातीन को मैचिंग बैग, ज्वेलरी और जूतों की तलाश। शहरियों की बड़ी तादाद की रेडीमेड मुलबुसात में दिलचस्पी। चूड़ियों के स्टाइलिस्ट पर भी खवातीन का रश है। कश्मीरी और दीगर इकसाम की चूड़ियाँ खरीदने में मसरूफ। खवातीन की बड़ी तादाद ने खुद को निखारने के लिए ब्यूटी पार्लर्स का रुख कर लिया। ईरान का हीफा की ऑयल रिफाइनरी पर हमला। हीफा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली मुनक़ता। पासदारानी इनकलाब के मुताबिक हमले में अशदूद और हीफा रिफाइनरीज पर पहली बार मल्टी वॉर हेड नसरुल्लाह मिसाइल इस्तेमाल किया गया। हमलों में खैबर शिकन-ए-माद, हाज कासिम मिसाइल भी इस्तेमाल किए गए। पासदारानी इनकलाब ने अमरीकी F-35 लड़ाका तैयारे को निशाना बना दिया। कहा कि हमले में अमरीकी तैयारे को नुकसान पहुंचाया। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने भी तैयारे की हंगामी लैंडिंग की तस्दीक कर दी। तर्जमान कैप्टन टिम हॉकिंस ने कहा, तैयारा ईरान के ऊपर जंगी मिशन पर परवाज कर रहा था जब उसे हंगामी लैंडिंग करना पड़ी। तैयारा बाहिफाजत लैंड कर गया। पायलट की हालत मुस्तहकम है। ईरान की पारिस गैस फील्ड पर हमलों के बाद जवाबी वार। कतर, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात की तवानाई तंसीबात पर हमले। ईरान का सऊदी अरब की बहिरा अहमर में वाक़ पोर्ट पर मुत्तसिल रिफाइनरी पर भी हमला। अबूज़बी की गैस तंसीब पर मिसाइल का मलबा गिरने से तंसीबात मुतासिर। काम आर्जी तौर पर रोक दिया गया। कतर के सनती शहर में हमलों के बाद लगी आग पर काबू पा लिया गया। अबनाए हरमस के करीब खलीज ओमान में जहाज पर हमला। जहाज में आग भड़क उठी। कुवैत की 2 रिफाइनरीज के ड्रोन से निशाना बनाया गया। कुवैती हुकाम ने तस्दीक कर दी। सेंटकॉम ने कराज मिसाइल प्लांट की तबाही से पहले और बाद की तस्वीर जारी कर दी। सेंटकॉम के मुताबिक अमरीकी फौज ने ईरान की कराज बैलिस्टिक मिसाइल प्लांट पर हमला किया। ईरानी हुकूमत ने कराज प्लांट को बैलिस्टिक मिसाइलों को जमा करने के लिए इस्तेमाल किया। ये प्लांट ऐसे मिसाइल तैयार करता था जो अमरीका, पड़ोसी ममालिक, तिजारती जहाज़ों के लिए खतरा थे। ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका के 16 जंगी जहाज तबाह हो चुके हैं। अमेरिकी खबरसां इदारे ब्लूमबर्ग का इंकशाफ। ब्लूमबर्ग के मुताबिक तबाह होने वाले तैयारों में 10 रेपर स्ट्राइक ड्रोन शामिल। जंग में 6 अमेरिकी जंगी जहाज़ों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। 3 अमेरिकी जंगी तैयारों कुवैत में तबाह, जिनके बारे में दावा किया गया है कि वो फ्रेंडली फायर का निशाना बने हैं। एक KC-135 टैंकर तैयारा रिफ्यूलिंग ऑपरेशन के दौरान तबाह हुआ, जिसमें अमले के 6 अरकान भी हलाक हुए। मजीद 5 KC-135 रिफ्यूलिंग तैयारों को सऊदी अरब के हवाई अड्डों पर शदीद नुकसान पहुंचा। ईरानी हमले फौरी बंद होने चाहिए। जारियत से ईरानियों पर एतमाद खत्म हो गया। कतरी वज़ीर-ए-आज़म की तुर्क वज़ीर ख़ारजा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, रास लिफान में हमला करके ईरान ने कशीदगी खतरनाक हद तक बढ़ा दी है। किसी भी तनाज़े का पहला और आखिरी हल सफारतकारी है। जंग इसराइल ने शुरू की और ईरान ने जवाबी कार्रवाई में अपने पड़ोसियों पर हमला करने का इंतखाब किया। तुर्क वज़ीर ख़ारजा बोले कि ईरान जंग की वजह से हमारी तवज्जो फ़लस्तीन और गज़ा से नहीं हटनी चाहिए।
امریکہ کی سعودی عرب میں اپنے شہریوں کو ملک چھوڑنے کی ہدایت، بغداد میں امریکی سفارت خانے کے اپنے شہریوں کو عراق چھوڑنے کی ہدایت۔ امریکی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ ایران سے منسلک مسلح گروہوں کی جانب سے حملوں کا خطرہ بڑھ گیا ہے۔ امریکی شہریوں اور مفادات پر حملوں کا خطرہ ہے۔ کردستان ریجن میں ہوٹل اور ایئرپورٹس اہداف ہو سکتے ہیں۔ امریکی صدر ابنائے ہرمز کھلوانے کے لیے جاپان کی طرف دیکھنے لگے۔ نیٹو امریکی مدد میں ناکام، امریکی صدر کی تنقید۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جاپانی وزیر اعظم سے ملاقات۔ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ نیٹو کے برعکس جاپان کے ساتھ بھرپور طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ امریکہ کہیں بھی فوج نہیں بھیجے گا۔ ایران نے قطر پر دوبارہ حملہ کیا تو دنیا کی سب سے بڑی گیس فیلڈ تباہ کر دیں گے۔ جب چاہیں جزیرہ خارق پر قبضہ کر سکتے ہیں۔ جاپانی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ یقین ہے کہ صرف امریکی صدر ہی پوری دنیا میں امن قائم کر سکتے ہیں۔ ایران کی بیلسٹک میزائل بنانے کی صلاحیت ختم، ایران کی تمام قیادت کو ختم کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا دعویٰ، عالمی میڈیا کو بریفنگ میں کہا ایرانی قیادت میں دراڑیں نظر آ رہی ہیں۔ ایران جنگ لوگوں کی سوچ سے بھی تیزی سے ختم ہو سکتی ہے۔ ساؤتھ پارس گیس فیلڈ پر حملہ اسرائیل نے کیا، صدر ٹرمپ نے مزید حملوں سے روک دیا۔ امریکی صدر کو اسرائیل نے حملوں پر مجبور کیا نہ کر سکتا تھا۔ ایران جنگ پر ٹرمپ اور میرے درمیان مکمل آمادگی ہے۔ ٹرمپ لیڈر ہیں، میں ان کا اتحادی ہوں۔ صہیونی حکومت کی نوعیت ریاستی دہشت گردی پر مبنی ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر بیان، کہا کہ امریکہ کی ایران پر جارحیت اور سپریم لیڈر کی شہادت نے نیا معیار قائم کر دیا۔ نیا معیار بین الاقوامی تنازعات اور عالمی قانونی صلاحیوں اور اصولوں کو تباہ کر سکتا ہے۔ اگر دنیا نے مضبوط موقف اختیار نہ کیا تو یہ آگ سب کو جلا دے گی۔ عالمی برادری کی خاموشی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ خطے کی تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال، وزیر اعظم کی زیر صدارت ایندھن کی بچت و کفایت جاری کے اقدامات کے نفاذ پر جائزہ اجلاس۔ فیلڈ مارشل سیداس منیر کی خصوصی حرکات۔ ملکی موجودہ ذخائر، کھپت اور کارگوز پر بریفنگ دی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی صوبوں کے ساتھ مل کر جامع عمل مرتب کرنے کی ہدایت۔ کہا کہ بچت و کفایت جاری پالیسی اپنانے کے نتیجے میں عوام کو ریلیف مہیا کرنا ممکن ہوا۔ حالات کی بہتری تک تمام متعلقہ ادارے ہنگامی اقدامات کے لیے تیار رہیں۔ عید پر بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے اہل خانہ کی ملاقات کرانے کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا، کہا کہ قیدیوں سے اہل خانہ کی ملاقات قانونی اور انسانی ہمدردی کے اصولوں کے تحت یقینی بنایا جائے۔ ملاقاتوں کا معاملہ پہلے بھی اٹھایا جاتا رہا ہے۔ کراچی میں بادلوں کی گرج برس، کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش، کئی علاقوں میں گالہ باری بھی ہوئی۔ لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی میں بادل جم کر برسے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی بارش۔ آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش، پہاڑوں پر برف باری۔ سوات کے میدانی علاقوں میں بارش، بالائی سیاحتی مقامات پر برف باری۔ مالم جبہ میں برف باری کے بعد وادی کا قدرتی حسن مزید نکھر گیا۔ محکمہ موسمیات نے عید پر بھی بادل برسنے کی نوید سنا دی ہے۔ 25 مارچ تک ملک کے مختلف علاقوں میں بارش و برف باری کی پیشگوئی۔